अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। हीरो हीरोइन के दरमियान रोमांस स्टार्ट होता है छुप छुप कर देखना और आहें भरना वगैरह वगैरह, जबकि कपल्स को ऐसी कोई कैद नहीं, वो जब चाहें अपना रोमांस सीन स्टार्ट कर सकते हैं। तो आज फिर उन कपल्स के हम ऐसे ड्रामास लाए हैं जिनके रोमांटिक सीन्स यकीनन आपके दिल को छू लेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल सुर्ख जोड़ा। सुर्ख जोड़ा हम टीवी का ड्रामा है। इसमें आपको कपल रोमांस देखने को मिलेगा। इसकी कहानी का मरकजी किरदार अबीहा बचपन ड्रामे को भी ऑल टाइम फ्रेश ड्रामा कहा जा सकता है। सुर्ख जोड़ा से ही दिल में एक खुशहाल और आजाद जिंदगी गुजारने का ख्वाब दिल में रखती है, लेकिन मुतवस्सित खानदान से ताल्लुक की बुनियाद पर आजाद ख्याली मुमकिन नहीं हो पाती। ताहम वो अपनी फितरी और ज़ाहिरी खूबसूरती की बदौलत जहाँ जाती है लोगों को अपना करवीदा बना लेती है। एक इत्तेफाकिया मुलाकात में रोमान भी अबीहा की फितरत से मुतासिर हुए बगैर नहीं रह पाता। रोमान एक दौलतमंद घराने का खुश मिजाज नौजवान है और अबीहा से मुतासिर होकर उससे शादी का पैगाम भिजवा देता है, जिसे कबूल कर लिया जाता है और यूं दोनों की शादी हो जाती है। लेकिन शादी के बाद अबीहा पर रोमान की दोहरी शख्सियत का पर्दा फाश होता है। जाहिरी शख्सियत और खुश मिजाजी के पर्दे के पीछे रोमान एक इंतहाई तंग ज़हीनियत और शक्की मिजाज रखने वाला इंसान है, जो लड़कियों की तरक्की पसंद सोच का शदीद मुखालिफ है। इस हकीकत के आश्कार होते ही कहानी एक नया मोड़ ले लेती है। ये फैमिली ड्रामा है जिसके ताने बाने मुख्तलिफ रिश्तों को लेकर बने गए हैं। ड्रामा सीरियल चुपके चुपके। चुपके चुपके हम टीवी की एक हालिया प्रोडक्शन है। ड्रामा कास्ट में आयजा खान, फहद, अरसलान नजीर, अली सफीन, मीरा सेठी, एमन सलीम और दीगर अदाकार शामिल हैं। चुपके चुपके की कहानी एक दादा जान के गिर्द घूमती है, जिनकी 2 बीवियां हैं और दोनों ही नवाब विला और नवाब हाउस में रिहाइश पजीर है। उनकी सख्त दुश्मनी है और अपने पोते पोतियों को एक दूसरे से दूर रखते हैं। एक दूसरे से नफरत आमेज और ताल्लुकात के तनाव के बावजूद कजन्स, दोनों दादियों के पोते पोतियां उनसे मुख्तलिफ और तफरीही हैं और हमेशा एक दूसरे के राज बताते रहते हैं। उनके दरमियान खूबसूरत लव स्टोरी भी देखी जा सकती है, जो यकीनन आपको बेहद पसंद आएगी। खास तौर पर न्यूली वेड कपल मीनू और फासी का रोमांस आपको बहुत पसंद आएगा। ड्रामा सीरियल 2 बोल। ARY डिजिटल पर साल 2019 में 2 बोल पेश किया गया। ये एक हाई रेटिंग सीरियल था जिसे नाज़रीन की बहुत बड़ी तादाद ने देखा। इस ड्रामे में मरकजी किरदार अफान वहीद, हीरा मानी, लाइबा खान, हारून शाहिद और अनम तनवीर ने अदा किया। ये ड्रामे की कहानी 2 मुख्तलिफ खानदानों से ताल्लुक रखने वाले अफराद के गिर्द घूमती है। हीरा मानी गेती का किरदार अदा कर रही हैं, जो कि अमीर घराने से ताल्लुक रखती हैं, जबकि अफान वहीद ने बदर का रोल अदा किया है, जो कि मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखता है। वो गेती के घर में बतौर मुलाजिम काम करता है और गेती से मोहब्बत करने लगता है। गेती को अपने बचपन के दोस्त समीर से प्यार है। समीर का किरदार हारून शाहिद ने निभाया है। गेती किसी मजबूरी में बदर से शादी कर लेती है। इस तरह से प्यार और नफरत की दास्तान शुरू हो जाती है, लेकिन आखिर में खुश आइंद बात ये होती है कि गेती को भी बदर से प्यार हो जाता है। ड्रामा सीरियल मोहब्बत अब नहीं होगी। मोहब्बत अब नहीं होगी 2014 का रोमांटिक तरीन सीरियल है। ड्रामे में एक बहुत ही रोमांटिक लड़की दिखाई गई है। इस ड्रामे की ना तो कास्ट मेंबर बहुत फेमस थे और ना ही इसके मुसन्निफ उस वक्त मशहूर थी, और फिर भी इसे नाजरीन ने पसंद किया क्योंकि नाजरीन को कुछ मुनफरिद देखने को मिला था। ऐसा खूबसूरत रोमांस शायद ही कोई स्क्रीन पर दिखाता है। तो व्यूवर्स, ये चुपके चुपके हम तुम और चौधरी एंड सन्स की फेमस राइटर साइमा अकरम चौधरी का बेहद संजीदा ड्रामा था। खानदान के अफराद खुसूसन ससुराल के दरमियान पेश किए जाने वाले झगड़े हकीकत के करीब तर नजर आते हैं। कहीं कहीं उसकी अपनी लाइफ की कहानी भी नजर आती है। अरमीना राना और अली रहमान मेन रोल में थे। ड्रामे का मरकजी किरदार फिजा यानी अरमीना राना खान अपने देवर के साथ दोस्ताना ताल्लुकात इस्तवार करती नजर आती है, जो एक जानदार शख्सियत की हामिल है, जो कि उसके शौहर के बिल्कुल बरक्स है। मुआशरा देवर और भाभी के दरमियान गैर रस्मी और दोस्ताना ताल्लुकात पर क्या रद्द अमल जाहिर करता है, ये एक सोचने वाला सवाल है। ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा। जब बात कपल रोमांस की हो तो आपको शायद ही चंद सनसनीखेज सीरियल्स मिले जो देखने के लायक हो। ये दिल मेरा उनमें से एक है। ये एक बेहद हसीन लड़की नूरुलैन यानी सजल अली की कहानी है, जो माजी के डरावने ख्वाबों का शिकार है।
وہ اپنے والد میر فروخ زمان یعنی عدنان صدیقی سے اتنی محبت کرتی ہے کہ وہ اس کے لائف کے کسی بھیانک پہلو کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ اس کے والد ایک قاتل ہوتے ہیں جنہوں نے امان یعنی احد رضا میر کے خاندان کو اس وقت قتل کیا جب وہ صرف 11 سال کا تھا۔ ماضی کے ذہنی صدمے سے پریشان امام نے نور العین سے شادی کر کے اپنے خاندان کے قتل کا بدلہ لینے کا فیصلہ کیا، جبکہ نور اپنے والد کے ماضی سے بے خبر رہتی ہے۔ محبت، انتقام، غصہ اور اصرار کی بہترین کہانیوں میں سے ایک کہانی۔ اس کے علاوہ آپ کو سجل اور احد کے درمیان کیمسٹری بھی بہت پسند آئے گی۔ ڈرامہ سیریل حسد ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا تھا۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ نین تارا نے ارمان کے ساتھ خوشی سے شادی کی ہے۔ دونوں خوشی سے رہتے ہیں اور ایک دوسرے سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، تاہم ایک دوسرے کے لیے ان کی محبت کو زرین کی طرف سے انتہائی حسد اور بری نظر کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جو کہ دوسروں کی خوشی کو حقیر سمجھتی ہے، جیسا کہ وہ اور فرحان زرین کے شوہر اور ارمان کے بڑے بھائی کی شادی سے ناخوش ہے، کیونکہ فرحان ان کی نسبت اپنے کام پر زیادہ توجہ دیتا ہے۔ ایک دن ان کے والد کی برسی کے موقع پر ڈاکوؤں نے ان کے گھر پر حملہ کیا۔ ارمان ڈاکوؤں کے ساتھ مقابلے میں مر جاتا ہے اور اس کے بعد سے نین تارا کی تکلیف دہ زندگی شروع ہوتی ہے۔ جب زری کو معلوم ہوتا ہے کہ نین تارا ارمان کے بچے سے حاملہ ہے، وہ نین تارا کو پھنسانے کے لیے کئی طریقوں سے اپنی پوری کوشش کرتی ہے، لیکن فرحان کو جلد ہی اس سب کچھ کا احساس ہو جاتا ہے جو زرین نین تارا کے ساتھ کر رہی ہے۔ ڈرامہ سیریل گزارش رشتوں کی قربانی کی کہانی ہے۔ یہ زارا اور زین کی محبت کی کہانی پر مبنی ہے اور پریشانیوں سے بھری ہوئی ہے۔ اگرچہ یہ ایک عام محبت کی کہانی ہے، یہ دو بہنوں زارا اور سارا کی کہانی ہے۔ زارا اور زین ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، لیکن حالات ان کے آڑے آ گئے۔ زارا کی شادی اپنے موو آن کرتے ہوئے کزن سعد کے ساتھ ہو جاتی ہے۔ زارا نے زین کے تعلق کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ کر لیا، لیکن ایک بار حالات پلٹا کھاتے ہیں۔ سعد کی بیماری سامنے آتی ہے اور پھپھو کے کردار کی اصلیت بھی سامنے آ جاتی ہے۔ ایک طرف ہینا کی انٹری ہوتی ہے تو ایک کھچڑی سی پکنے لگتی ہے۔ ڈرامے کا اختتام بہت ہی روایتی اور گھسا پٹا ہوتا ہے۔ ڈرامہ سیریل اون زارا رومانس کپل پر مبنی کہانی ہے۔ یہ ایک ایسے جوڑے کی کہانی ہے جو برابر طور پر اپنی زندگیوں کو مختلف موڑ دینا چاہتے ہیں۔ اون کے ساتھ گھر میں بچوں جیسا سلوک کیا جاتا ہے اور زارا سنگل پیرنٹ چائلڈ ہوتی ہے اور اس کے والد چاہتے ہیں کہ وہ ایئر فورس جوائن کر لے، جبکہ وہ ایک خاندانی زندگی گزارنا چاہتی ہے اور وہ سمجھتی ہے کہ اس کے لیے شادی ضروری ہے۔ شادی کے بعد ان کی زندگیوں میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں۔ کچھ ان کے رشتہ دار ان کے درمیان مزید نئی سازشیں کرتے رہتے ہیں۔ مایا علی نے اس ڈرامے میں اپنی اداکاری اور معصومیت سے لوگوں کے دل جیت لیے تھے۔ ڈرامہ سیریل محبت داغ کی صورت ایک رومانٹک ڈرامہ سیریل ہے۔ گھریلو مشکلات، بے اعتباری، غلط فہمیوں، رشتہ داروں کی چالاکیوں اور معاشرتی پابندیوں میں جکڑے ایک خوشحال گھرانے کی دردناک کہانی کی مصنفہ سائرہ رضا اور ہدایت کار ذیشان احمد ہے۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں نیلم منیر، سمی خان، اسما عباس، سید جبران، راشد فاروقی، فضیلہ قاضی، کنزا ملک، سنیتا مارشل، عذرا معین الدین، ساجد شاہ، حمیرہ بانو، ارم اختر، کامران جیلانی، ٹیپو شریف، علیزہ زید اور اریز شامل ہیں۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ کس طرح ایک کپل رخصتی سے پہلے ازدواجی تعلقات قائم کرتا ہے اور بیٹے کو پیدا کرتا ہے، لیکن اس اولاد کو قبول کرنے سے انکار کر دیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر رومانس کپل پر مبنی ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر اس قدر پاپولر ہوا کہ اس نے TRP چارٹ پر نیا ریکارڈ قائم کیا۔ ڈرامہ سیریل میرے ہمسفر میں فرحان سعید کی اداکاری سے خواتین پرستار اس قدر متاثر ہوئیں کہ اپنے لیے فرحان سعید کے کردار حمزہ جیسے جیون ساتھی کے سپنے دیکھنا شروع کر دیے۔ حمزہ اور حالہ کی دل دہلا دینے والی محبت کی کہانی انٹرنیٹ پر قبضہ جمائے ہوئے ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک ڈرپوک لڑکی حالہ یعنی ہانیہ عامر کے گرد گھومتی ہے، جسے اس کے والد نے بہت چھوٹی عمر میں چھوڑ دیا تھا اور پھر اس کے چچا نے اس کے ساتھ برا سلوک کیا۔ بعد میں اس کا کزن حمزہ یعنی فرحان سعید ایک موقف اختیار کرتا ہے اور اس سے شادی کرتا ہے۔ شادی کے بعد حالہ کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ڈرامے کی کہانی جذبات، رومانس اور تفریح سے بھرپور ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو کہ کپل رومانس ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا فیڈ بیک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔